खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम। आप देख रहे हैं फ्रंट पेज। सुबह ही सुबह जो खबरें हमारे सामने आती हैं उनका असर सारा दिन जहन पे भी रहता है और मेरा ख्याल है कि जो हमारा रवैया है उस पर भी रहता है। अब कल की ही एक बात है, एक सरकारी इदारे में जाने का इत्तफाक हुआ। वहाँ पे कोई अफसर कोई एहलकार मौजूद नहीं था, लोअर स्टाफ था, ज़ाहिर है उसके बस की बात नहीं थी। तो क्या कह सकते हैं जनाब, पूछे जाने पे बताया गया कि जी 12 बजे 2 बजे आ जाएंगे, आपको क्या जल्दी है। एक म्यूनसिपल कमिश्नर साहब बैठे थे, उन्हीं पर मैंने अपना सारा गुस्सा उतार दिया, मेरे पास और कोई चारा नहीं था। उन्होंने एक और नंबर दे दिया। ये चल रहा है जनाब हमारे पैसों से, यानी टैक्स के पैसों से। और बिजली भी आ रही होती है उनके दफातर में, ठंडी मशीनें चल रही होती हैं, चाय पानी चल रहा होता है, ये सब चल रहा होता है, सिर्फ काम नहीं चल रहा होता, जिसका हमें शदीद अफसोस है। और शायद इसी वजह से वज़ीर आज़म साहब ने डेवलपमेंट कमेटी बनाने की बात की। कल जो ख़बर हमने आपसे शेयर की थी वो इकनॉमिक कमेटी की बात थी, इकनॉमिक काउंसिल की, लेकिन आज उसका नाम ज़रा डिफरेंटली सामने आ रहा है। कौमी तरक्याती काउंसिल तश्कील, वज़ीर आज़म, चेयरमैन, आर्मी चीफ भी शामिल। हर किस्म के ख़तरे के लिए मुश्तरका कौमी जवाब ज़रूरी। रियासती इदारों से मिलकर कौमी रद्द अमल देंगे जनरल बाजवा। 13 रुकनी काउंसिल में वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर मनसूबाबंदी, मुशीर ख़जाना, मुशीर तिजारत, सेक्रेटरी वज़ीर आज़म, सेक्रेटरी ख़ारजा, ख़जाना और सेक्रेटरी मनसूबाबंदी भी शामिल। काउंसिल वज़ीर आज़म ऑफिस में काम करेगी। फ़ौज वतन के दिफा और सिक्योरिटी के लिए पुरअज़्म फरीज़ा अदा करते रहेंगे। आर्मी चीफ का नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी का दौरा। लेफ्टिनेंट जनरल आमिर रियाज ने इस्तकबाल किया सिक्योरिटी एंड वॉर कोर्स के शुरका से खिताब। अब हमारी जो ऑब्जर्वेशन है, हमारा जो, मेरा ख्याल है, हमारा क्या कह रही हूँ मैं, मुझे नहीं पता बाकी लोग कैसे सोच रहे हैं, लेकिन मेरी ज़ाती राय है कि इदारे के ऊपर एक इदारा बना देने का मकसद शायद यही होता है कि जो दीगर इदारे जिनसे आपको काम लेना होता है वो शायद ठीक तरह से काम नहीं कर रहे होते। अब हम उम्मीद रखते हैं जनाब इकनॉमिक जो हमारी कोऑर्डिनेशन कमेटी है वो पहले से काम कर रही है, जिसमें चारों सूबों के वज़राए आला भी शामिल हैं और दीगर सारे पूरी मशीनरी भी शामिल है। उसकी मौजूदगी में एक और डेवलपमेंट काउंसिल का क़याम, ये ज़्यादा बेहतर हमारे जो आला जो जोमा हैं, जो जो हमें लीड कर रहे हैं सेंटर में, ये वही बता पाएंगे, वज़ीर आज़म बता पाएंगे। अच्छा जनाब, वज़ीर आज़म साहब का कहना यह है ईंट का जवाब पत्थर से दें। अरे जनाब, हमने आपको पत्थर और ईंटें मारने के लिए असेंबली में नहीं भेजा हुआ, हमने आपको काम करने के लिए भेजा हुआ है। आप लोग जिस अंदाज में असेंबली को चला रहे हैं, यानी कि अगर अपोजिशन की बात करें तो वो भी और हुकूमत भी, सिवाय बहस बराए बहस, यानी एक तूफ़ान बदतमीज़ी के, आपस में तू तकार के, झगड़े फसाद के, अभी तक तो कोई खातिर खा कानून साजी नज़र आ नहीं रही। डिप्टी चेयरमैन नैब हुसैन असगर कर्जा इंक्वायरी कमीशन के सरबराह मुकर्रर इसहाक डार को जल्द वापस ला रहे हैं। शहजाद अकबर, फिरदौस आशिक अवान की ब्रीफिंग। टेंशन न लें, बजट मंजूर करा लेंगे, अपोजिशन 100 बार एहतजाज करे। अवाम की ज़िंदगी में खलल डाला तो कानून हरकत में आएगा। इमरान खान, अवाम की ज़िंदगी में तो खलल पहले से ही पड़ चुका है, जब से ये दोनों पार्टियाँ जब इक़्तिदार में थी, जब से अवाम की ज़िंदगी में खलल देखा जा रहा है। जब से आपकी हुकूमत आई है तब से अवाम की ज़िंदगी में खलल है। मुझे नहीं पता खलल किसको कहते हैं, यानी कोई काम सीधी तरीके से होता नहीं है। जिस तरह मैंने अभी आपको ज़ाती मिसाल दी, दफातर में चले जाइए आप, अफसरान आपको मिलते ही नहीं है, अगर मिलते भी हैं तो वो एक लंबी लाइन साइलिन की बाहर बैठी होती है। फिर जो अमला होता है वो आपको अफसरान तक जाने नहीं देता। उनके हाथ में अगर आप कुछ 100-200 रुपये या अपने उनका जो भी रेट चल रहा है वो रख दे तो शायद आप अंदर चले जाएं। ये सारा कुछ हो रहा है जनाब, इन चीज़ों पर तवज्जो दें। ये ईंटों से और पत्थरों से एक दूसरे को मारना छोड़ दें। कौमी असम्बली, हुकूमती अरकान का फिर शोर शराबा, अपोजिशन लीडर की तकरीर, मिशन इम्पॉसिबल। मतलब आप ही कोई तबसरा कीजिए जनाब, मैं तो भर पाई। जालिया काउंसिल लेन देन बहुत बड़ा जुर्म, बैंक मुलाजिम मुलविस होते हैं। चीफ जस्टिस। रोज़ाना जंग की खबरें मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। कॉल कीजिए जनाब, अपनी राय का इजहार कीजिए, बताइए कि आप तर्ज़ हुक्मरानी से कितना मुतमईन हैं। चाहे सूबों की बात कर लें हम या हम विफाक की बात कर लें, एक बजट है, मंजूर होना है, उस पर डिस्कशन होनी चाहिए ताकि जो अवामी नुमाइंदगान हैं उनकी अपनी अपनी जो भी
ऑब्जर्वेशंस हैं, उनके अपने अपने जो भी मसाइल हैं, उनकी जो जो डिमांड्स हैं, वो फ्लोर ऑफ द हाउस डिस्कस हों, चाहे हुकूमती अरकान हों, चाहे अपोजिशन के अरकान हों. अब अगर एक दूसरे को तकरीर नहीं करने दी जाएगी, हुकूमत हूटिंग करेगी, तो मामला आगे कैसे बढ़ेगा. डार को लाने के लिए MOU पर दस्तखत हो चुके हुकूमत. अरे छोड़ दीजिए, उन पर मिट्टी डाल दीजिए, आप अपने काम कर लीजिए जनाब. रोज़नामा एक्सप्रेस, चेयरमैन सेनेट को हटाने के इक़दाम का सिरे से वजूद ही नहीं. जनाब ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, वापस आते हैं. प्रोग्राम आप देख रहे हैं फ्रंट पेज. जी नाज़रीन, खुशामदीद कहते हैं. प्रोग्राम आप देख रहे हैं फ्रंट पेज. हमें ब्रेक के दौरान हमारे साथी इम्तियाज़ खान फारान साहब ने ज्वाइन किया. सदर हैं प्रेस क्लब के, और बहुत सारी जो सहाफ़ती तंजीमें उसमें फ़आल किरदार अदा करते हैं, और हमारे कराची के ब्यूरो चीफ़ हैं. खुशामदीद कहते हैं. अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम अस्सलाम. इम्तियाज़ खान फारान साहब, एक और इदारा बना दिया गया है, 13 रुकनी काउंसिल की तश्कील. कल साले जाफ़र की रिपोर्ट थी, न्यूज़ में भी और जंग में भी, और उसमें उन्होंने इकनॉमिक काउंसिल की बात की थी, लेकिन ये डेवलपमेंट काउंसिल है. मेरा आपसे सवाल ये है, इदारे पर इदारा, मैंने अभी अपने इब्तिदाई में भी ये बात की है कि इसका मतलब ये है कि दीगर इदारे अपना काम नहीं कर रहे, कि आपने एक और नया इदारा बना दिया. ये सिलसिला कब तक चलेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. ये बात तो देखें आपने बिल्कुल सही कही है, लेकिन ये इदारा जिसमें बड़े हाई प्रोफाइल लोग हैं, अगर ये इदारा नाकाम हुआ, ये इदारा काम नहीं कर सका, तो फिर क्या होगा, इसके बारे में हमें बात करनी चाहिए. सही है, क्योंकि नीचे काम करने वाले टूल्स वही वही हैं. है. और इस वक्त जब आप प्रोग्राम अभी आपने इब्तिदाइया दिया था तो मैं उसको सुन रहा था. देखें, कहीं कोई काम नहीं हो रहा, इदारों के अंदर झगड़े हैं. अच्छा, कितना ही अहम इदारा हो, कितना ही मुकद्दस इदारा हो, या कितना ग्रास लेवल का इदारा हो, सब में ग्रुपिंग है. सही, सब में ग्रुपिंग है, सब में अपने अपने मामलात हैं. ये ख़तरनाक बात है. किसी भी इदारे के लिए ख़तरनाक बात होती है कि उसका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें एक अजीब से क्रेक्स हों या होने वाले हों. तो अब ये इदारा बनाया है, अब क्या कॉन्सेप्ट है. अब देखें, एक कमीशन बना है, और उसमें अब यही बात आ गई जो आप इब्तिदाई में बात कर रही थी ना, हम उसी को हम करते हैं. हम अपने नाज़रीन से भी ये बात करते हैं, और जो हमें सुन रहे हैं उनसे भी हम ये बात करते हैं कि देखें, अब जैसे असम्बली के अंदर शोर शराबा हो रहा है. क्या माजी में तहरीक इंसाफ, इमरान खान, शेख रशीद, XYZ ये नहीं कहा करते थे कि जी हाउस को चलाना हुकूमत की जिम्मेदारी होती है, साइलेंट रहना, पेशेंट शो करना हुकूमत की जिम्मेदारी होती है. ये कहाँ गया मामला? अच्छा, फिर आप क्या ये नहीं कहा जाता था कि इल्ज़ाम लगाना मेरी जिम्मेदारी है, साबित करना आपकी जिम्मेदारी है? और ये सारी चीज़ें वही हैं जो आप करते थे, उसमें से आधी भी नहीं हो रही हैं अभी. अब वो देखें, ये स्ट्रेटजी का हिस्सा है. 3-4 स्ट्रेटजीज़ हैं, और जिसमें एक स्ट्रेटजी ये है कि जो मीडिया पर आप आएँ तो बात सवाल आपसे कुछ भी हो, आप इब्तिदा करें कि ये चोर, ये फला, ये पीपल्स पार्टी और नून और XYZ मेरी समझ में नहीं आता, इस बारे में क्यों बात नहीं करते. आप देखें, आपको याद होगा इस वक्त चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है आसिफ सईद खोसा साहब, उनके हवाले से आया था वो जो एक वो माफिया का एक लफ्ज़ था, और जिसको बड़ा अपोजिशन उस वक्त तहरीक इंसाफ बहुत उसको डिस्कस किया करती थी. बाद में आपने वाज़ेह किया कि ये मेरे कहीं एक वर्डिंग हो सके, मेरे कहीं फैसले में चीज़ मौजूद नहीं है. उसके बाद खामोशी हुई थी, बीच में एक दफ़ा आया, सारी चीज़ें हुई. तो ये बातें अब क्यों नहीं सारी एक्सेप्ट होती? आप कहते जी हाउस में नहीं आते. आप सबसे ज़्यादा, ये रिकॉर्ड है तहरीक इंसाफ का कि सबसे ज़्यादा कैबिनेट मीटिंग इस प्राइम मिनिस्टर की सरबराही में हुई है, इसमें कोई दो राय नहीं है. लेकिन ये भी एक रिकॉर्ड है कि असम्बली में नहीं आए. ये यानी सबसे कम मुद्दत में, सबसे कम मुद्दत के दौरान अगर कोई प्राइम मिनिस्टर असम्बली में आया है तो वो ये हैं. परवेज़ मुशर्रफ, ज़ाहिर के प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, बाज़ लोग हवाले देते तो प्रेसिडेंट थे, और फिर दूसरा ये कि एक उन्होंने हुक्मरानी, दूसरे एक डिक्टेटर थे. वो सारी चीज़ें और बहुत सारी चीज़ें होती हैं. तो बात वही आ रही है कि भाई अब मिसाल के तौर पे हम एक प्रोग्राम में थे, और वहाँ पर एक बात हुई. हमने कहा देखें जी, $6 अरब है, और हम यहाँ पे बैठे हैं जो न्यूज़ 1 का जहाँ ऑफिस है, $6 अरब का मतलब है फ़िज़ा 900 अरब रुपए, ठीक, जो मुरव्वजा इस वक्त वो है, वरना तो ये 600 अरब रुपए होते हैं. 900 अरब रुपए जिस जगह हमारा ऑफिस है, इसके अराउंड में 1 किलोमीटर के अराउंड में शाम तक 900 अरब रुपए जमा हो सकते हैं. सही बात है. कब जमा होंगे? जब आप कॉन्फिडेंस दे देंगे हमें. यानी मैं IMF के, वर्ल्ड बैंक के तमाम शराइत मानने को तैयार हूँ जो मेरे पाकिस्तानी अवाम के खिलाफ है, लेकिन मैं अपने आदमियों को रिलीफ नहीं देना चाहता. बिल्कुल नहीं देना. और ये 3,000 अरब रुपए की बात होती है
3,000 अरब रुपए अगर ये तारीख PCHS को ले लेंगे ना तो ये 1 महीने में आपको करके दे देंगे 3,000 अरब। लेकिन बात वही है कि आपके ऊपर कॉन्फिडेंस। बिल्कुल सही। इस वक्त सूरत हाल ये है कि ओवरसीज पाकिस्तानी से आप किसी से भी बात कर लें, आप रैंडमली फ़ोन कर लें अपने दोस्तों को, रिश्तेदारों को, वो आपको नफ़ी में सर हिला देंगे। वो कहते हैं यार हमने बहुत कुछ सोचा था लेकिन हमें पहले से ज़्यादा मायूसी हो रही है। बिल्कुल ठीक है। कॉलर हैं, उनसे बात करते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम। जनाब। और आसानी अर्ज कर रहा हूँ भाई, हमें बड़ा ही अफसोस हो रहा है कि हमने अपने नुमाइंदे वोट देकर इनको भेजा कि आवाम की भलाई के लिए, कोई कानून साजी के लिए। अब कानून साजी तो एक जगह पे, मगर ये बजट भी मंजूर नहीं हो रहा है। कितने गड़बड़ है। मतलब यही लोग अवाम ने वोट दिया था इसमें कि आप ऐसे जाके करो कि दोनों हुकूमत को, वो अपोजिशन दोनों को सोचते थे कि हम आवाम के लिए पहले हम आवाम का काम करें। ये लड़ाई झगड़े इससे कोई मसला नहीं हो रहा है। इसमें ये कि और बर्बादी आ जाएगी, बजट पास हो जाएगा, ये वो सत्तर के आर्डिनेंस के जरिए भी बजट पास हो जाएगा। बाकी ये कि क्या फायदा झगड़े का, आप आवाम का पैसा बर्बाद कर रहे हो, दे रहे हो और कितनी सहूलतें दे रहे हो, फायदा आवाम के लिए क्या है? कुछ भी नहीं है। बड़ी मेहरबानी, अल्लाह। बहुत शुक्रिया निज़ार साहब। बात दरअसल ये है कि बजट तो पास हो जाएगा, जैसे ये भी कह रहे हैं कॉलर हमारे, बाकी वज़ीर आज़म साहब खुद भी कह रहे हैं। सिर्फ बजट पास होना तो मतमय नजर नहीं है। जो यही चाह रहे हैं, ये जो शोर हो रहा है ना, मैंने जो बात की थी कि जो तजावीज़ हैं, जो मसाइल हैं, जो कह सकते हैं कि जी ये कम कर दें, ये बढ़ा दें, वो सारी डिस्कशन कहाँ गई? नहीं, ये हुकूमत की जिम्मेदारी थी ना। यही बात होती है जो हम पहले बात कर रहे थे, स्ट्रेटेजी ये बनाइए, आप टॉक शोज में क्या बात कर रही है। क्या है? देखो फायदा ये है कि मैं अपनी जो मैं नहीं कर पा रहा उसको किसी तरह से सर पे नज़र करवाया जाए दूसरी डायरेक्शन में। देखें लोग, हम बड़ी शॉर्ट मेमोरी नेशन बनते जा रहे हैं। ये नवाज शरीफ पहली दफ़ा थोड़ी गिरफ्तार हुआ है, ये दूसरी तीसरी दफ़ा इनके साथ हो रहा है। इससे पहले तो इनके हाथ हथकड़ी में बांध कर जब ये फ्लाइट में थे तो वो वहाँ सीट से बांध दिया गया था, उसके ऊपर भी बड़ा एक झगड़ा हुआ था। शाहबाज शरीफ भी गिरफ्तार हुए। जरदारी 11 साल तक मुख्तलिफ और बड़े जाम शादी के दौर में जब ये पहली मरतबा अरेस्ट हुए थे, उस वक्त हमने बीबी का भी देखा था जब बीबी की गवर्नमेंट गई थी कि इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती। अब ये यहाँ पे ये करे, आप किसी भी बंदे से बात करें हुकूमत के, बोलता है देखा हमने जेल में डाल दिया। भाई ये नहीं है पहली दफ़ा और कोई रिजल्ट ओरिएंटेड नहीं है। ये क्या हुआ, अब आपको सिक्योरिटी के ऊपर करोड़ों रुपए जरदारी साहब के खर्च करने पड़ रहे हैं, सारी चीज़ें। और हाउस में देखें फिजा, हाउस में ये हो रहा है कि एक बंदा प्रोडक्शन ऑर्डर के साथ मौजूद है। शाहबाज शरीफ साहब को ले लें, आपने किया, सबने बोला स्पीकर ने, और बाकी जी ख्वाजा साद रफीक नहीं आ सकते, जरदारी नहीं आ सकते। फिर सिंध असेंबली में आ जाए तो वो उनका फरियाल तालपुर साहिबा का हो गया। अब वहाँ चले जाए पंजाब असेंबली में, वहाँ पे हमजा शहबाज आ सकते हैं, वो जो अभी एक मिनिस्टर पकड़े हैं जो इन्हीं के, वो आ सकते हैं। अभी गिरफ्तारी को कुछ दिन नहीं हुए उनके, लेकिन ख्वाजा साद रफीक के भाई साहब नहीं आ सकते और नहीं आ सकते। ये जो डिस्क्रिमिनेशन है, ये पूरी दुनिया इसको मॉनिटर कर रही है, पूरी दुनिया देख रही है। हम ये समझते हैं कि पूरी दुनिया पाकिस्तान है और पूरी दुनिया को डंडे से हिलाया जा सकता है, ऐसा नहीं है। पूरी दुनिया आपको बड़ा डीपली मॉनिटर कर रही है, इकोनॉमिक इदारे आपको मॉनिटर कर रहे हैं, क्योंकि उनका सिर्फ हुकूमत के साथ एग्रीमेंट जरूर होता है। तमाम दुनिया के इदारे चाहते हैं कि पाकिस्तान की कोई भी हुकूमत हो कमज़ोर रहे, वो कम शराइत पे हमारे साथ मुआहदे करें और इन फ्यूचर जब मामला आएगा तो हम उसको फोर्स कर सके आने वाली हुकूमत। ठीक है जी, ब्रेक पे जा रहे हैं नाजरीन। जाते जाते खबर आपसे शेयर करेंगे। 2018-19 मजमूई बैरूनी सरमायाकारी में 96% कमी, जो बात इम्तियाज़ कर रहे थे, खबर की सूरत में मौजूद। ब्रेक लेते हैं, वापस आएंगे। प्रोग्राम आप देख रहे हैं फ्रंट पेज। जी नाज़रीन, खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम आप देख रहे हैं फ्रंट पेज। जो बात नेशनल असेंबली के हवाले से हो रही थी, अंग्रेज़ी अखबारात में थोड़ा सा अख्तलाफ पाया जाता है। न्यूज़ ने तो यही रिपोर्ट किया है कि अपोजिशन टू बी पेड बैक इन देयर ओन कॉइन, लेकिन डॉन की और डेली टाइम्स की खबर कुछ और है। अकॉर्डिंग NA टू फाइनली गेट ऑन विद बजट डिबेट, और डेली टाइम्स भी यही कह रहा है कि गवर्नमेंट अपोजिशन अग्री टू एक्सरसाइज पेशेंस इन हाउस। चलिए, अच्छी बात है कि ऐसा ही होना चाहिए कि एक दूसरे को बर्दाश्त किया जाए और तकारीर तो कम अज़ कम करने दी जाए। मेरा आपसे सवाल ये है इम्तियाज़, 50 लाख से ज़ायद पाकिस्तान भेजने पर ज़राए पूछे जा सकेंगे, ज़मीन की कीमतें कम होने वाली हैं, ये कह रहे हैं चेयरमैन FBR। सफ़ेद धन से जायदाद के ख़रीदार कम हो जाएंगे, घरों में गैर मुल्की करेंसी रखने की रोकथाम के लिए फोर्स बना रहे हैं।
شبر زیدی. اور ایک اور خبر کے مطابق ایمنیسٹی اسکیم پر کالا دھن رکھنے والوں کا مایوس کن رد عمل. پھر آپ اگر دیکھیں تو پھر اسٹاک ایکسچینج میں آپ کو مندی نظر آتی ہے. شکر یہ کہ ڈالر فی الحال ذرا رکا ہوا نظر آتا ہے. تو یہ ساری خبریں آپ کے سامنے ہیں. دیکھیں شبر بھائی سب کے آپ کے یہاں پر ہیں، اور شبر بھائی کے جو بزنس کمیونٹی سے تعلقات ہیں اور کس لیول پہ ہیں، کس طرح کے، وہ بھی سب کو ایک پتہ ہے. ظاہر ہے کہ ان کی ایک پرپوزل ہے، ہوگی، اب یہ امپلیمنٹ ہو سکتی ہے نہیں ہو سکتی، کیا معاملات ہیں. لیکن جو یہ باتیں بتائی جاتی ہیں، دیکھیں سب سے سینسٹیو برڈ ہوتا ہے کیپٹل. وہ ذرا بھی کچھ ہو ہوش بھی نہیں کریں گے آپ، اس سے پہلے اس کو اندازہ ہو جائے نا کیپٹل کو، وہ فلائی کر جاتا ہے یا بیٹھتا نہیں ہے، لینڈ نہیں کرتا. وہ آپ کتنی ہی چیزیں ڈال دیں اس کے مطلب کہ کتنا ہی دانہ ڈال دیں وہ نہیں آتا. پھر وہ ساری چیزیں یہی ہو رہا ہے اس وقت. دیکھیں وہی جو اوورسیز والی بات کر رہے تھے، آپ کے بھی ہیں، ہمارے بھی بہت سارے دوست بھی ہیں، رشتہ دار بھی ہیں. پہلے ان کے کیا رویے تھے، کیا باتیں تھیں، اب وہ بالکل ہی انہوں نے بند کر دیا. انہوں نے کہا جی اس سے پہلے تو پہلے بہتر تھا کہ ساری چیزیں اس میں. اب مگر سانحہ یہ ہے کہ اس پہ کوئی بات کرنے کو تیار نہیں ہے، سننے کو تیار نہیں ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ غلط ہو، آپ کرٹیسائز کر رہے ہو. ہم کرٹیسائز کر رہے ہیں پازیٹیولی، نیگیٹیولی نہیں کر رہے. ہمارے لیے فرسٹ ٹاپ ٹو 10 کیا بلکہ 100 جو ٹاپ ٹو 100 جو ہے ہماری ٹاپ پرائرٹی پاکستان ہے. بس اس میں ہمیں نہ نواز شریف، نہ عمران خان، نہ شہباز شریف، نہ زرداری، ہمیں اس کو وہ نہیں ہے. ہم اس کو سیکنڈری پوزیشن میں ڈسکس کرتے ہیں کہ وہ پاکستان کو لے کے آگے جانے میں ان کا ایک کوئی نہ کوئی کردار ہے اور ادا ہے. مگر یہاں پر صورتحال یہ کہ اس پہ یہ ایف بی آر نے خواب دکھا دیا. اب آپ دیکھیں، میں اگر آپ سے کہوں کہ بھائی پروگرام بہتر ہونا چاہیے تو میں تجاویز دوں گا نا، تو آپ اس کو یا جو ہمیں دیکھ رہے ہیں وہ ڈیسائیڈ کریں گے نہیں فاران صحیح کہہ رہے ہیں یا فضا بالکل صحیح ہے. اس میں آپ کوئی تجاویز سامنے نہیں آتے، بھائی یہ بھی ہو جائے گا، گا گی گے پہ آپ اپنا کام چلا رہے ہیں. ایسے ہوگا. آپ ابھی تک انکم حاصل نہیں کر سکے، یعنی جو آپ کو کلیکشن کرنی چاہیے تھی وہ نہیں کر سکے. اب آپ نے یہ کہ ٹھیلے والا فلاں جی سب نیٹ میں ہونے چاہیے، بالکل ہونے چاہیے. میں اور فضا ہم جب کھانا کھانے جاتے ہیں اپنی فیملی کے ساتھ، جو ہمیں بل ملتا ہے وہ بل آپ اپنے پاس رکھیے، 2 مہینے کے بعد وہ ویو ہو جائے گا، بالکل وائٹ آپ کے پاس ایک سلپ ہوگی، ٹھیک ہے. اور اس میں کھانے کا مثال کے 500 روپے کا بل بنا آپ کا، 360 روپے یا 380 روپے کھانے کے ہوں گے آپ کے، 120 سینٹرل ایکسائز. مجھے کون یہ بتائے گا کہ میرے پیسے اس میں آگے گئے کہ نہیں گئے. جب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میرا این ٹی ایم کارڈ جو کہ آپ کے پاس سے ہی بنا ہے، اس حکومت پاکستان نے بنایا ہے، نادرہ نے بنایا ہے، جو کلیم کرتی ہے کہ ہم دنیا کے سب سے بہترین ادارہ ہیں، وہ میرا این ٹی ایم کیوں نہیں بنا رہے آپ؟ تاکہ اور یہ بات آپ جنرل ڈائریکشنز کیوں نہیں دے رہے کہ جناب جو بھی رسید جاری کی جائے گی وہ پکی ہوگی، جو بھی رسید جاری کی جائے گی ایسی ہوگی. ورنہ تو یہ ایف بی آر میں بیٹھ کے بڑی باتیں کر دیں شبر زیدی بھائی نے. اور مگر ایک کلرک یا ایک معمولی آفیسر جو آ کے ایک 5 اسٹار یا 4 اسٹار ہوٹل کے گلے پہ بیٹھا ہوا ہے، گلے سے وہ جب ہو رہی ہے تو اس کی قیمت کتنی ہے؟ سارا ہوٹل نے کلیکشن کی ہے 100 روپے پاکستان مجھ سے پاکستانیوں سے، اور 20 روپے اس کے ہاتھ میں دیے، 20 روپے اس کے اوپر آفیسر میں 60 روپے اس نے پھر اپنے پاس رکھ لیے. میرا تو پیسہ آپ کے پاس نہیں آیا، تو مجھے کیوں کلیم کر رہے ہیں آپ؟ میں تو اس کے اوپر نان فائلر ہیں اور آپ ٹیکس چور ہیں اور آپ پتہ نہیں کیا کیا اچھا نان فائلر اگر ہیں تو میں کسی فائلر سے ایگریمنٹ کر کے نہیں کہ یار یہ میں گاڑی خریدنے جا رہا ہوں، یہ 1000 روپے تمہارے ہو گئے، اپنے نام سے لیں، مجھ سے پارٹنرشپ کرنے کے لیے. یہ تو ہو رہا ہے، پروسیسڈ کیسز بک رہے اس کا ہیں. فائدہ کس کا؟ ایف بی آر کا فائدہ، انکم ٹیکس کا فائدہ، ایف آئی اے کا فائدہ، جو سرکاری ادارے ان کا فائدہ. کالر ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام میڈم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے آپ؟ جی الحمدللہ، فرمائیے. میڈم یہ کہہ رہا ہوں، یہ میرے سمجھ میں بات نہیں آتی، سوئی سے لے کے پہاڑ تک ہر چیز پہ عوام ٹیکس دیتی ہے اور ٹھیک ٹھاک دیتی ہے. اگر کیلکولیشن کرے تو ایک دن کا ٹیکس بہت پڑتا ہے ایک عام بندے پہ. تو یہ کیسے معیشت دان ہے جن کی چھری صرف غریبوں پہ چلتی ہے. اور ایک بات اور، اگر حکومت اپنے معاملات 2 حصوں میں تقسیم کر دے، ایک معاملات ان کے اپنے جو بڑے معاملات ہیں، اور دوسرے اگر عوام کو اس کے فنڈامنٹلز جو رائٹس ہے، روٹی کپڑا مکان دوا دارو یہ چیزیں اگر سستی کرتے تو ان کی حکومت کو تو وہ ہٹا بھی نہیں سکتا، چاہے نواز شریف صاحب کی حکومت ہو یا زرداری کی ہو یا اپنے عمران کی ہو. لیکن یہ اس پالیسی پہ چلتے ہی نہیں ہے. ان کی پالیسی وہی ہے کہ غریب پاکستانیوں کے گلے پہ چھری پھیرتے رہو، پیسہ کماتے جاؤ. بالکل ٹھیک. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب آپ مزید تیار رہیے. گھریلو صارفین کے لیے 1 جولائی سے گیس قیمتوں میں 200% کا اضافہ. گھبرانا نہیں ہے، نہیں آگے بولیں. آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدے کے تحت حکومت کی جانب سے رواں مالی سال میں گیس قیمتوں کو پہلے ہی
143% بڑھایا جا چکا ہے. گھبرانا نہیں ہے. نہیں امتیاز یہ تو چلے جو ایسے گرم علاقے ہیں جہاں پہ سردیوں میں بھی زیادہ سردی نہیں ہوتی ان کے لیے تو چلیں ٹھیک ہے, کوئی مسئلہ نہیں. کے پی ہوا, پنجاب ہوا, سندھ کے بہت سارے علاقے ہوئے, بلوچستان ہوا. ویسے بلوچستان میں تو آپ گیس بھی نہیں دیتے پوری. ہاں بالکل. تو وہ سردیوں میں اول تو گیس ان کے پاس پریشر سے آتی بھی نہیں ہے, اس کے بعد یعنی 343% اضافے کے ساتھ کیا کریں گے وہ بتائیں. دیکھیں اب گالیاں آپ پتہ نہیں کس کو دیتے ہیں, مختلف سیاستدانوں کو دیتے ہیں, بدلہ آپ ایک عام آدمی سے لے رہے ہیں جس کا کوئی تعلق نہیں ہے, یہ بات سمجھ سے باہر ہے. اور پھر دیکھیں مختلف ذرائع کرنے والے وہ ادارے ہیں جن تک آپ کی پہنچ ہی نہیں. اچھا دیکھیں نا ڈاکٹر عاصم ہے نا, ہاں اسی کیس میں نا کتنے لوگوں کو آپ نے اس کے ادارے کے گرفتار کیا ہے. ایک بھی نہیں, مجھے تو نہیں. شجیل انعام میمن آپ نے پکڑا ہوا ہے, 4 آدمی اس ادارے کے, باقی سارا سسٹم وہی چل رہا ہے. ٹھیک ہے, آپ کسی بھی ادارے کو اٹھا کے, میں یہ سمجھتا ہوں ہمارے جو دوست کال کر رہے تھے یا جو بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں, ان سے ہمیں یہ ایک پیٹرن اگر ہم بنا لیں نا, ہم سیاست دانوں کو برا بھلا کہنا چھوڑ دیں, حکومت ہو یا اپوزیشن ہو, سیاست دانوں کو چھوڑ دیں. مین یہ بیوروکریسی ہے, اور بیوروکریسی کے علاوہ جو پاورفل ایک اسٹرکچر رکھنے والے ادارے ہیں وہ ہیں, ان کو آپ بولنا. دیکھیں اگر روڈ بنا ہے, روڈ میں پیسے کھا لیے نا گورنمنٹ کے, کسی وزیر نے کھا لیے ہوں گے یا جو بھی ہے, مگر اس کی فارمیشن تو وہ انجینئر ذمہ دار ہے نا. آپ کراچی میں چلے جائیں, مین روڈ چلے جائیں, آپ کو گٹر کے ڈھکن اوپر ملیں گے. صحیح بات. اس شہر میں فضا مہینے میں 80 سے 90 طلاقیں ان ڈھکن کی وجہ سے ہو رہی ہیں. طلاقیں کیوں ہو رہی ہیں یہ میں پہلے بھی پروگرام میں ڈسکس کر چکا ہوں کہ وہ بچیاں جو پریگننسی کنسیو نہیں کرنا چاہتی ہیں, ورکنگ وومن ہیں, وہ چاہتی ہیں 2-2.5 سال کے بعد کریں. اب وہ آپس میں ایک کنفرنٹیشن کے بعد کی, اور پتہ چلا اچانک ہسبینڈ کے ساتھ بائک پہ جا رہی ہیں یا کچھ ہے, وہ ہوا اور وہ مس کیریج ہوا, اس کی ساس ہو, اس کا ہسبینڈ ہو, وہ کہتے ہیں تو نے جان بوجھ کے کیا ہے, اس کو کوئی ماننے کو تیار نہیں. اب اس انجینئر کو کون پکڑے؟ آپ چلے جائیں گارڈن کے اراؤنڈ میں چل جائیں, آپ کو اتنے اونچے اونچے آپ کو سر بی آر ٹی کو دیکھ لیں, ساری چیزیں دیکھ لیں سارے. اب بات یہ ہے کہ یہ بیوروکریٹ کو ہم کیوں نہیں بولتے اور دوسرے اداروں کو ہم کیوں نہیں بولتے کہ جو باقاعدہ ذمہ دار ہیں اس چیزوں کے. ہم صرف گھوم پھر کے اس سیاستدان کا گلا پکڑتے ہیں جو بھیک مانگ کے لاتا ہے پوری دنیا سے, جو لوگوں کو کنونس کرتا ہے پوری دنیا میں جا کے, ہم اس کے اوپر گلا پکڑ لیتے ہیں اس کو کہ جناب یہ نہیں. باقی جو بیوروکریسی, آپ ابھی جو پہلے بات کر رہی تھی, آپ کسی ادارے میں جائیں, ابھی پیسے کیا بند ہو گئے کیا؟ نہیں اور بڑھ گئے. وہ کہہ رہے ہیں بھائی مہنگائی بھی ہو گئی اور سختی بہت ہے, صاحب کو دینا ہے. کے ڈی اے کیمپ سے چلے جائیں, وہ کہتے ہیں جی ہمارا ریکارڈ تو وہ لے کے گئے تھے. اب وہاں سے جائیں آپ نیب کے پاس یا دوسرے ادارے کو, وہ کہتے ہیں جی ہم نے تو واپس بھی دے دیے. وہ کہتے ہیں نہیں جی فلاں جگہ سے فائل لانی ہے, وہ اس کے اضافی پیسے ہو گئے. تو بات یہ ہے کہ ہم یہ کب تک ایک دوسرے کو کرٹیسائز کرتے رہیں گے. پازیٹیو میں نے کہا نا کہ جی 6 ارب ڈالر 900 ارب روپے اسی پی سی ایچ ایس سے آپ کو آرام سے مل جائیں گے. تو آپ کیوں جا رہے ہیں ادھر؟ پی سی ایچ ایس والوں کو وہ کر دیجئے, آپ کنونس کر دیجئے کہ بھائی آپ جو انویسٹ کر رہے ہیں یہ آپ کو بینیفٹ کے ساتھ ریٹرن ہوگا, اور اسی طرح سے آپ دوسرے بھی کام کیجئے. بالکل ٹھیک ہے جی, بریک لیتے ہیں, واپس آئیں گے. پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں فرنٹ پیج. خوشامدید کہیں گے ناظرین, پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں فرنٹ پیج. ناظرین میں بات کرنا چاہوں گی امتیاز سے, جو وہ ابھی کرتی ہوں, لیکن جو اس وقت ماحول ہے پورا, اگر آپ بازاروں میں دیکھیں ویسے تو اس کے حوالے سے خبر ہے گرمی, بجٹ اور سیاست کی تپش. مارکیٹوں میں سناٹا, خرید و فروخت کم, مارکیٹ میں زیر گردش کالا دھن بھی غائب. بجٹ منظوری تک کاروباری سرگرمیاں منجمد رہیں گی, اور کوئی دن ایسا نہیں جاتا ناظرین کہ آپ اخباروں میں مختلف جو ایسوسیشنز ہیں, مختلف جو تنظیمیں ہیں, ان کے اشتہارات نہ دیکھیں بجٹ کے حوالے سے. تو یہ تو بجٹ کی صورت حال ہے. لیکن میرا آپ سے جو سوال تھا امتیاز, جو ہم اداروں کی کارکردگی کی یا ویسے بات اوورآل کر رہے تھے, پہلے جب ٹی وی چینلز نہیں تھے, پی ٹی وی ہوتا تھا, اخبارات اس وقت بڑے مضبوط عکاس کے طور پہ یہ رول پلے کرتے تھے کہ جو بھی خبر یا کالم میں اگر کوئی نشاندہی ہوتی تھی تو اس پہ ایکشن ہوتا تھا. اس وقت اگر ہم دیکھیں اوورآل ماحول, تو جو ہماری وزارت اطلاعات ہے اور ہماری جو مشیر اطلاعات وہاں موجود ہیں بحیثیت منسٹر, وہ صرف تنقید برائے تنقید یا ایک مخصوص نیریٹو کے ساتھ چل رہی ہوتی ہیں. اداروں کی کارکردگی پہ کوئی بات ان سے میں نے آج تک سنی نہیں ہے.
کوئی اچھی خبر جو کوئی اچھا کام انہوں نے کیا حکومت نے, اس کی تشہیر میں نے ان کے منہ سے نہیں سنی. یہی وتیرہ نون لیگ کے زمانے میں بھی تھا. پرویز رشید صاحب شاید ان سے اتنا زیادہ خوش نہیں ہوتے تھے ان باتوں سے, پھر انہوں نے مریم اورنگزیب کو آگے لگا دیا. یہ جو پورا ماحول ہے, تو جو کارکردگی اگر کوئی اچھی ہے بھی تو عوام کے سامنے آئے گی کیسے؟ دیکھیں بالکل صحیح کہہ رہی ہیں فضا آپ, کیونکہ آپ فوکل پرسن ہیں, آپ ان کے اسپوک پرسن بھی ہیں, اور آپ کو پہلے ابتدا تو پازیٹیو باتوں سے کرنی چاہیے اور ساری چیزیں بتانی چاہیے جو آپ کے بھی حق میں. آپ اس کو نہیں بتا رہے, آپ اس کو کرٹیسائز, اور ظاہر ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ آپ نے صرف بولنا ہے اور بس اس میں آپ بہت ساری چیزیں کریں. دیکھیں جو آپ کے ہمارے دوست ہیں جو فیلڈ میں میں تھوڑا سا آپ سے قطع کلامی, کیونکہ میں نے جو فیل کیا, اگر کوئی صحافی پریس کانفرنس میں کوئی کسی ادارے کے حوالے سے سوال کر بھی لیتا ہے نا محترمہ سے, ان کے پاس اس کا جواب نہیں ہوتا. بالکل نہیں ہوتا. ہومورک ہی نہیں ہے. ٹاک شو میں بھی دیکھیں, وہ جو ہم بات کر رہے تھے نا, ٹاک شو میں بھی جو اس وقت حکمران سے تعلق رکھنے والا کوئی بھی بیٹھا ہونا, اس سے آپ بات کریں گے نا, وہ کہے گا جی میں بالکل اس جواب پہ آتا ہوں. لیکن ان چوروں نے جو کیا, انہوں نے بھائی کیا چور, بھائی اپنی بات کرو یار. امتیاز ان کو سزا مل رہی ہے نا, کیونکہ عوام نے ان کو نہیں مل رہی سزا, نہیں مل رہی سزا. مطلب عوام نے تو ریجیکٹ کر دیا نا, وفاق میں حکومت نہیں ہے. عوام نے بھی کسی طرح سے ریجیکٹ کیا نا, جو کہ ایکچوئل پوزیشن نہیں ہے. مطلب آج تک فارم 14 آج تک الیکشن کمیشن کے ریکارڈ میں نہیں ہے. جو دعوے کرتا تھا الیکشن کمیشن کے جی فارم 14 اتنے دن میں ہم اپلوڈ کر دیں گے, نہیں ہے. تو بات یہ ہے کہ وہ اس گھماتے ہیں, کہتے جی ابھی میں آپ کی بات کی طرف آتا ہوں یا آتی ہوں, اور باقی یہ میرے ساتھ 1000 دفعہ ہوا ہے, میں سنتی رہتی ہوں, سوچتی رہتی ہوں کب آئیں گے, یہ نہیں آتے. پروگرام ختم. کالر ہیں, بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں فضا؟ بالکل خیریت, اللہ کا شکر. فضا میں نے کل اخبار میں پڑھا تھا کہ جی وہ عمران خان نے کہا ہے کہ اسمبلی میں ان کو نون لیگ والوں کو تقریر نہیں کرنے دینی. پھر اسمبلی کس لیے لگا رہے ہو؟ ایک تو تم لوگوں نے مچھلی بازار بنا لیا اسمبلی کو. ٹھیک ہے. میں تو کہتی ہوں وہ جو اسپیکر صاحب ہے نا, وہ پتہ نہیں کیسے ٹھنڈے مٹی کے بنے ہوئے ہیں. بھئی جو بدتمیزی کرے نا نکالے اور جرمانہ بھی لگائے, کہ جو بولے گا بدتمیزی کرے گا, کسی کو بات کرنے نہیں دے گا, اس پہ فائن بھی ہے اور جاؤ باہر. نہیں تو عمران خان کی اپنی رضامندی شامل ہے کہ بھئی جب نون لیگ والے بولے تو تم بیچ میں نا شور شرابہ کر دینا, ڈیسک بجانا شروع کر دینا, ہلا گلا کر دینا, تاکہ ان کی بات ہی نہ ہو سکے. کیونکہ مجھے پتا چلا تھا عمران خان گئے تھے, اب یہ 2-3 روز پہلے جب گئے تھے تو یہ پیچھے کہہ کے گئے تھے کہ آپ لوگوں نے ٹی وی پہ یہ رابطے رکھنے ہیں کہ ہم یوں کر دیں گے, ہم یوں کر دیں گے. یہ کیا بات تھی؟ ایسی حکومت تھوڑا ہو چاہیے ہمیں کہ تم ایک اکیلے ہی مالک بن جاؤ. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. ہم یہ بات کر بھی چکے ہیں اور مزید ہم کر بھی رہے ہیں اس وقت. تو جی جناب فرمائیے. اب ایک تو یہ جو بات کر رہے ہیں بالکل یہ آن ریکارڈ نہیں ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے. یہ مسلم لیگ نون نے پوائنٹ آف آرڈر پہ بھی اور ویسے بھی یہ بات کہی ہے کہ بھئی یہ ان پرنسپل یہ طے ہوا ہے کہ جناب ایسے کرنا ہے, اور اگر نہیں بھی طے ہوا ہو نا تو فضا پھر آپ ہی کے اوپر جائے گا, آپ ہی کے اوپر یہ ساری چیزیں آئیں گی کہ جناب آپ یہ سارے کام کر رہے ہیں, آپ یہ سارے معاملات کر رہے ہیں. تو بات وہی ہوتی ہے کہ میں سمجھتا ہوں, دیکھیں تھنک ٹینک کوئی نہیں ہے اس وقت, اور بہت ساری کل جو ہم نے ایک ڈیولپمنٹ کونسل کی جو آپ نے بات کی, اگر ہم اس کو تھوڑا سا واپس بھی ہم اس کے اوپر گفتگو کریں تو ڈیولپمنٹ کونسل کے لیے بعض شمولیت پہ لوگ بڑا کوشچن کر رہے ہیں اور بڑا تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں کہ بھائی اگر وہ نہ ہو تو بہتر ہے. کیونکہ پھر ڈائریکٹ دیکھیں جب میں اس پروگرام کا حصہ بن گیا تو جب کوئی تنقید ہوگی اس پروگرام پہ تو میں اس کا حصہ ہوں گا, میرا نام بھی آئے گا, اور میں بولوں جناب میرا تو کوئی تعلق نہیں ہے. تو یہ ایک بڑا یعنی بٹوین دا لائن بہت ساری چیزیں ہیں. بات وہی ہے کہ آپ اس وقت ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے, لیک آف کانفیڈنس ہے. اب آپ کسی بھی ادارے میں جو ہم نے انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کی بات کر رہے تھے یا اس میں, تو وہاں پر بھی جو ایک روایت تھی, اب وہ پی آر اوز یا ڈائریکٹر جو پریس ہوتے ہیں وہ نہیں وہ اس طرح, ورنہ پوری سمری جاتی تھی. صرف یہ آپ اگر سندھ کی ہم بات کریں تو میں پولیس کے لیول پر دیکھتا ہوں کہ جی آئی جی کے پاس جو بھی ہیں اور 2-3 اداروں میں کہ وہاں پہ سمری ابھی بھی جا رہی ہیں, یا گورنر ہاؤس میں بھی آج کل وہ ہے تو ان سے بھی پتہ لگتا ہے, تو اس کے اوپر نوٹس لے لیا, یہ سی ایم ہاؤس وغیرہ. باقی جو اداروں میں جاتی تھی, اداروں میں جو ہے وہ سلسلہ ختم ہو گیا اب. اور لوگ یہ کہتے ہیں دیکھیں پاکستان میں جس طرح سے قوم کو ایجوکیشن سے ہٹایا گیا, اسی طرح ایک پلاننگ کے تحت ان اخبارات سے یہ جو انفارمیشن کا ذریعہ ہے ان سے ہٹایا جا رہا ہے. ہمیں کہا گیا آپ انٹرٹینمنٹ سے دنیا کبھی بھی آگے نہیں بڑھی ہے, آپ کی ایجوکیشن سے بڑھی ہے, انفارمیشن سے بڑھی ہے, کبھی نہیں. آپ دیکھیں ابھی جو آکشن ہوئے تھے
तो 5 न्यूज़ चैनल सबसे कम मिनिमम शायद 14 करोड़ की बिड थी और 28 करोड़ में मिला। और जो इंटरटेनमेंट, जिसके लिए फवाद चौधरी साहब फरमाते थे कि इस वक्त इंटरटेनमेंट की दुनिया है, पूरी दुनिया में इंटरटेनमेंट है और सबसे ज़्यादा बिजनेस भी उनका है, वो 5 करोड़ रुपए के अंदर, वो भी 28 करोड़ में जिसने चैनल लिया उसने जाके 5 करोड़ में चैनल लिया। तो आप हमें ख़ास तौर पे अखबारात से दूर किया गया, दुनिया में कहीं कम नहीं। शेयरिंग, हम लोग एक डिबेट में बात करते हैं, अगर चंद एक तो अच्छे दौर में भी शेयरिंग हो गए थे, क्या डॉन का हुर्रियत अखबार अभी बंद हुआ है? वो उस वक्त बंद हुआ जब पीक पे होते थे अखबारात। और जो मेमन गुजराती जो अखबार था, क्या पहले बंद हुआ? ये बंद होते रहे। अब हम मिसाल देते हैं जी फला अखबार बंद हो गया, फला शेयरिंग हो, ऐसा नहीं है, ये वक्त के साथ साथ मामला। तो लेकिन ये ख़तरनाक बात है कि हमें इंफॉर्मेशन से दूर किया जा रहा है। और इंफॉर्मेशन से दूर की बात वही है कि बगदाद की तातारियों की आप तारीख दोहरा रहे हैं कि जनाब सब दरिया बुर्द कर दें, सब तहस नहस कर दो, इन मुसलमानों के पास ना इंफॉर्मेशन होगी ना कुछ काम कर पाएंगे। मुसलमानों की जगह हम पाकिस्तानी ले आते हैं कि जी पाकिस्तानी में हमारे सारे हिंदू हों, क्रिश्चियन हो या जो भी हों, जो पाकिस्तानी है उन्हें खुदा के लिए इंफॉर्मेशन से दूर ना करें और उस इंफॉर्मेशन उनके पास होगी वो रिएक्ट भी करेंगे, पॉजिटिव भी होगा वो। बहुत शुक्रिया मुमताज़, टाइम निकाला आपने नाजरीन के लिए, हमारे लिए। नाजरीन आपका शुक्रिया, दिलचस्पी ली आपने हमारी गुफ्तगू में। उम्मीद कि इंशाल्लाह कल भी हमारा आपका साथ रहेगा। ख्याल रखिएगा अपना, अल्लाह हाफ़िज़।